बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मगरबी अफ्रीका में शेख इब्राहिम हादी के शिया होने की दास्तान सुनने और पढ़ने से लेकर शक और यकीन तक, इस नौजवान इब्राहिम हादी की अफ्रीकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव पर यह ईमान अफरोज़ वीडियो पेश खिदमत है। नाजरीन कराम, मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं अंधेरे से रोशनी की तरफ आया और अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की गवर्नरी को कबूल किया। उन्होंने खुदावंद का शुक्रिया अदा किया कि वो हक को तलाश करने में कामयाब हुए। शेख मोहम्मद हादी इब्राहिम मगरबी अफ्रीका के मुल्क नाइजीरिया के रहने वाले हैं और हाल ही में शिया हुए हैं। विलायत का नूर जिस्म, रूह और ज़िंदगी पर चमकने के बारे में कहते हैं। नाइजीरिया एक बड़ी आबादी वाला मुल्क है जिसमें मुसलमान और ईसाई दोनों आबाद हैं। मुसलमानों के दरमियान शेख ज़कज़की तक सब सुन्नी थे। वो हक की तलाश करते हुए ईरान पहुंचे और शिया हो गए। जब वो नाइजीरिया से वापस आए तो मुझ समेत लोगों की एक बड़ी तादाद ने शिया मजहब कबूल किया। ये सच है कि मैं शेख ज़कज़की की कोशिशों की वजह से ही शिया हुआ हूँ। नाइजीरिया एक बड़ी आबादी वाला और पुरहजूम मुल्क है और इसमें बहुत सी ज़बानें बोली जाती हैं, लेकिन अंग्रेज़ी एक मुश्तरका ज़बान है क्योंकि ये इंग्लिस्तान की कॉलोनी रहा है। इसी वजह से हमारे मुल्क पर ईसाईयत को एक मुद्दत तक मुसल्लत किया गया। यकीनन यहाँ पर शियों सुन्नियों के दरमियान कोई ख़ास तनाज़ा नहीं, सवाए वहाबियत के। सुन्नी पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खुलफा को मानते हैं और हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और अहले बैत अलैहिस्सलाम का एहतराम करते हैं। कुरान करीम में एक आयत है कि जिसने एक शख्स को ज़िंदा किया गोया उसने तमाम लोगों को जिंदा किया। और शायद हम इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह और शेख ज़कज़की को इस काबिल एहतराम आयत की मिसाल मान सकते हैं, क्योंकि इमाम रहमतुल्लाह की तबलीग शेख ज़कज़की के पास पहुंची और शेख ने खुद हाजिर होकर सच्चाई का नूर अपने हाथ में लिया और मगरबी अफ्रीका के अंधेरों पर चमका और एक मुर्दा रूह और कौम को जिंदा कर दिया। मैंने भी सोचा और तहकीक की और सच को पढ़ा, यहाँ तक कि कामयाबी का रास्ता पाया। इब्राहिम हादी कहते हैं कि मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं अंधेरों से रोशनी में आया और मैंने अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम को कबूल किया और शेख ज़कज़की से लफ्ज़ शिया सुना, उनसे विलायत, आशूरा और अहकाम का सिलसिला सुना। खास तौर पर विलायत की बहस बाद मैंने किताबों में पढ़ा, वहाँ से विलायत को समझा। सुन्नी अहादीस की किताबों पर मैंने तहकीक की और इन किताबों के मुताला से ही मैं शिया हुआ। मैंने ये भी देखा कि इन किताबों में से बाज़ में ऐसी अहादीस हैं जो खुलफाए राशिदीन व दीगर सहाबा से ज़्यादा मरवी हैं, लेकिन इमाम अली अलैहिस्सलाम, जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत कम अहादीस मिलती हैं। ये तासुब नहीं तो और क्या है। इस बात ने मुझे गौर करने पर मजबूर किया। ज्यादा जानकारी घर वालों के पास होती है या बाहर वालों के, इसी नुक्ता पर गौर करने से ही मैं हिदायत तक पहुंचा। ये मेरे लिए एक सवाल था कि 23 साल के दौरान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में वही नाजिल होती रही और ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रिश्तेदारी रखते थे, तो उनसे हदीसें क्यों ना हैं। पैगम्बर अकरम की सदाकत तो उनके अहले बैत में होनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद 12 खुलफा होंगे, वो सब कुरैश से ही होंगे। तो विसाले पैगम्बर के बाद जो बने वो तो कोई और थे। इन्हीं बातों पर मैंने तहकीक की, ये कौन लोग हैं और जो सिफात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें बताई है ये मेरे लिए कारगर साबित हुई, क्योंकि ये सिलसिला एक दिन या एक महीना तक नहीं था, इसके पीछे सालों की तहकीक है। लेकिन आखिरकार मैंने मकतब अहले बैत अलैहिस्सलाम से मिलने वाले दलाइल के साथ शिया मजहब हक्का को कबूल कर लिया। इब्राहिम हादी अपनी एक ख्वाहिश का इजहार इस तरह करते हैं कि मैंने शेख ज़कज़की को कई बार देखा और सुना, यहाँ तक कि हमारे मुल्क के ईसाई भी उन्हें एक अजीम इंसान के तौर पर कबूल करते हैं, ना कि एक मुसलमान के तौर पर, एक बहुत ही मेहरबान इंसान के तौर पर, क्योंकि उनकी फ़िक्र हमेशा इसी मुल्क के लिए रहती है, इसी मज़हब के लिए रहती है और इसी मुल्क की आवाम के लिए ही रहती है। वो अपनी आवाम को इस्तेमार से निजात दिलाना चाहते हैं, जुल्म व जबर से जो कि मुसलसल बढ़ रहा है। ख़ास तौर पर बदनाम ज़माना सेहूनी हुकूमत और अमरीका और वहाबी मुल्क सऊदिया के हाथों से ही ये सब कुछ यहाँ खेला जा रहा है। नाइजीरिया में कोई ऐसा स्कूल या जगह नहीं है जहाँ से हम शिया अलूम सीख सकें। नाइजीरिया में जो शख्स शिया हो जाता है उसे अपने इल्म में इजाफा करने की जगह नहीं मिलती। हमें जमातुल मुस्तफ़ा में कबूल किया जाता है और इसके लिए एक जगह ली जाती है।
امتحان دیں اور پھر اپنے امتحان سے کامیاب ہو کر ایران جا کر مزید تعلیم حاصل کریں۔ کبھی کبھی میں چاہتا ہوں کہ یہ نظام جو ایران میں ہے وہ ہمارے لیے بھی ہو، کیونکہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیزیں ہمارے بہت قریب ہوتی ہیں، ان پر پردہ پڑا ہوتا ہے۔ ایران میں جو مذہبی اور روحانی فضا ہے، اس میں انسان آسانی سے ترقی کر سکتا ہے اور یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ ہم صرف نائجیریا میں استعمار سے لڑ رہے ہیں۔ مثال کے طور پر کچھ شیعہ نائجیریا میں عید غدیر منانا چاہتے ہیں، لیکن پولیس انہیں منتشر کر دیتی ہے اور ان میں سے کچھ کو گرفتار کر لیتی ہے۔ غدیر وہ چیز ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ یہ واقعہ مسلمانوں کی ترقی کے لیے بہت موزوں اور مناسب ہے اگر اس پر غور کیا جائے تو۔ جو انسان غدیر کو سمجھ لیتا ہے وہ اخروی نجات حاصل کر سکتا ہے، کیونکہ غدیر ہی میں اسلام چھپا ہے۔ غدیر انسان بننے کی وادی میں داخل ہونے کا ایک بہانہ ہے۔ کبھی کبھی انسان زندگی کے دھوئیں اور سانسوں میں ڈوب جاتا ہے۔ وہ آسمان، سورج، چاند، بادل اور ستارے بھول جاتا ہے۔ جو بارش برستی ہے تو وہ چھتری پھیلا دیتا ہے تاکہ وہ بھیگ نہ جائے۔ ہم بھی مادی زندگی میں اس طرح غرق ہیں کہ ہمیں آخرت کی فکر ہی نہیں ہے اور اس کا وحید مقصد دنیا تک پہنچنے کے لیے دنیا کے تعاقب میں دوڑنا اور دنیا کی تلاش میں زیادہ دوڑنا ہے۔ اس باطل نظام میں غوطہ لگانا ہے۔ کبھی کبھی کسی نعمت کے آنے اور آسمان کی طرف سر اٹھانے کے لیے حرکت ضروری ہوتی ہے، یہ سمجھنے کے لیے کہ ہم کہاں سے ہیں، کیوں ہے، دنیا میں ہمارا آنا کیا مقصد تھا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا حکم دیا، اس پر غور ضروری ہے۔ مقصد حیات کو تلاش کریں، وقت کے امام کو ڈھونڈیں، امام کے احکامات پر چلیں، ان سے ہدایت لیں، امام کے نور کے ظہور کے ذریعے تلاش حق کے لیے منزل کی طرف بڑھیں، جو امام کے محور کے گرد اپنی رشتوں کی زندگی کو متعین کرتا ہے اور ہر لمحہ امام کی زندگی کو محسوس کرتا ہے، اور اس کا مطلب ہے انسان بننے کی وادی میں داخل ہونا ہے۔ محمد ہادی نے امامت اور ولایت کی محبت اور ان سے زندگی کے سبق سیکھنے کو ہمارے کانوں اور دماغوں میں ان الفاظ کے ساتھ پیش کیا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ محبت اور پیار جو میں محسوس کرتا ہوں اس کا کوئی وجود ہے، اور اب میں اسے اپنے اندر محسوس کرتا ہوں، اور وہ سچ ہے جسے میں نے بڑی کھوج کے بعد اسے پایا۔ حاضرین کرام، یہ دعائی ہے نائجیریا کے محمد ہادی ابراہیم کی، جنہوں نے حال ہی میں حق کو تلاش کیا ہے۔ ہادی چاہتا ہے کہ ہم بھی حق کی تلاش کے لیے سرگرداں ہوں، حقیقت کو پہچانیں۔ اسلام کی حقیقت کیا ہے؟ اہل بیت کون ہے؟ انہوں نے توحید اور اسلام کی خاطر اتنی قربانیاں کیوں دیں؟ ہادی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے گھر والوں کو یہ بھی بتایا کہ جب میں ایران میں ایسے حالات کے ساتھ رہا جو بہت کھٹن تھے، خاص طور پر معاشی حالات جو اب ہر جگہ ہیں، اہل بیت علیہ السلام صبر کرنے والے لوگ تھے، اور آخری بات یہ کہ یہ دنیا ازمائشوں سے خالی نہیں ہے۔ خاص طور پر اہل بیت علیہ السلام میں پناہ لینے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ اہل بیت علیہ السلام صبر کرنے والے تھے۔ ہمارے دشمن بیدار ہیں، ہمیں تباہ کرنے کے در پہ ہیں، اس لیے ہم ہمیشہ آزمائش میں پڑے رہتے ہیں، اور ہمیں کوشش اور ثابت قدم رہنا چاہیے، چاہے ہم امام حسین علیہ السلام اور امام رضا علیہ السلام جیسے شہید بن جائیں۔ انہوں نے خدا کے دین کی حفاظت کی کوشش کی۔ ناظرین کرام، محمد ہادی ابراہیم کی مذہب تبدیلی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ غدیر کائنات کی سب سے بڑی عید ہے۔ شاید اس کی حکمتوں میں سے ایک یہ ہے کہ یہ عالم وجود میں امامت کے تعارف کا دن ہے۔ ایک ایسا سمندر ہے، ہم سب اس کی برکات سے زندہ ہیں اور ہم اس کے بغیر بالکل نہیں ہیں، اور زمین سے عرش تک غدیر تمام دنیا کے لیے عید ہے۔ ہماری دعا ہے اللہ پاک محمد ہادی ابراہیم کی طرح ہمارے پاکستانی اہل سنت مسلمان بھائیوں کو بھی معرفت حق کے لیے ان کے قلوب و اذہان کو روشن اور مثبت فکر دے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند ہے تو براہ کرم ہمارے چینل شیعہ فکر کو اس طرح کی دیگر آنے والی ایمان افروز ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں۔ میں غلام آل رسول کا، مجھے کربلا